Assalamu alaikum dear students. You are once again welcome to the e-classes of GHS Kupwara. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है? Green revolution refers to the large increase in crop production in developing countries by the use of artificial fertilizers, pesticides, high-yielding varieties, agriculture technology. तो ग्रीन रेवोल्यूशन को हम उस बहुत बेतहाशा जो इजाफा हुआ पैदावार में, ज़राअत की पैदावार में, ख़ास तौर पर जो तरक्की पजीर जो ममालिक हैं उनमें उन्होंने इस्तेमाल असल में क्या किया, आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर्स यानी कि खाद पदार्थ इस्तेमाल किए, पेस्टिसाइड्स कीड़े मारने की अद्वियात जो इस्तेमाल किए, हाई यील्डिंग वैरायटीज़ वो ऐसे बीज इस्तेमाल किए जिनमें पैदावार बहुत ज़्यादा हो, और एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी जो एग्रीकल्चर में ट्रैक्टर्स, फार्म इंजीनियरिंग डिवाइसेस वगैरह जो उनका इस्तेमाल बेतहाशा हुआ। तो इन तमाम चीज़ों की वजह से जो बहुत बड़ा बम्पर का क्रॉप प्रोडक्शन हुआ वर्ल्ड के लेवल पर डिफरेंट कंट्रीज़ में, वो कहलाता है ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन टर्म जो है ये पहले विलियम गार्ड ने इस्तेमाल की थी। अब जब हम देखते हैं इंडिया की जो है कंडीशन की उस वक्त कैसे हुआ, किस तरह से उसका बैकग्राउंड क्या है, उसको हम आज देखेंगे। इसमें 1961 में इंडिया में जो कंडीशन थी फूड ग्रेन के हवाले से वो बहुत ख़राब थी। हम ये कह सकते हैं कि वो फ़क़्र-कशी या कहत की कगार पर खड़ा था। उस वक्त एम एस स्वामीनाथन जो थे वो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के एडवाइज़र थे। आर्मी लेवल पर जो देखें तो उस वक्त बहुत बड़े एग्रीकल्चर के साइंटिस्ट नॉर्मन बोरलॉग थे जिन्होंने वीट और राइस की चंद एक ड्वार्फ वैरायटीज़ को इस्तेमाल जो सिलेक्ट किया था, उसके बाद उनका यूज़ भी दिखा करके कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन इन चीज़ों से हो गई थी। अब एम एस स्वामीनाथन की वजह से ये हुआ कि जो ये हाई यील्डिंग वैरायटीज़ वीट एंड राइस की, इनका एक्सपेरिमेंट इंडिया में भी किया गया। इंडिया में जो हम देखते हैं इंडिया की जियोग्राफी में जो इंडो गैंगेटिक प्लेन है, इंडो गैंगेटिक प्लेन बहुत ही फर्टाइल है क्योंकि वहाँ एल्यूवियल डिपॉजिट्स होते हैं, वो बहुत ज़रख़ीज़ तस्वुर किया जाता है। पंजाब हो गया, हरियाणा, ऐसे इलाके। तो वहाँ पे इस ग्रीन रेवोल्यूशन को जो है इसके हवाले से पहली कोशिश इन्हीं इलाकों में ज़्यादा की गई क्योंकि वहाँ लैंड फर्टाइल थी, लैंड अवेलेबल भी बहुत ज़्यादा थी, इरीगेशन की फैसिलिटीज़ भी कदरे बेहतर थे। तो इस हिसाब से इस चीज़ को जब ट्राई किया गया, उसके बाद जब प्रोडक्शन देखी गई तो बेतहाशा प्रोडक्शन थी, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन थी, जिसकी वजह से उस वक्त जो हमारी हालत थी जो है फूड ग्रेन के हवाले से, उसमें बेहतरी आई। अब हम चूँकि इसके इंट्रिकेसीज हम जो है एग्रीकल्चर साइंस में देखते हैं कि कौन से वैरायटी जैसे कि लरमा, रोहो वगैरह वगैरह वो सब चीज़ें इसमें सोनालिका, कलियां सोना, वो सब तो वैरायटीज़ हम ख़ास तौर पर देखते हैं व्हेन वी डिस्कस इन एग्रीकल्चर साइंसेज में ग्रीन रेवोल्यूशन को देखते हैं। लेकिन सोशोलॉजी में ग्रीन रेवोल्यूशन का देखने का मतलब ये रहता है कि इस ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से हमारे समाज में क्या असरात पड़े, सोसाइटी पर क्या असर पड़े, तो वो उस एस्पेक्ट को हम ग्रीन रेवोल्यूशन में सोशोलॉजी में डिस्कस करते हैं। देखो जी, पहला ये है कि सोशल कॉन्सिक्वेंस अगर हम देखें, समाजी जो नताइज जो इसके असरात जो पड़े वो ये हैं। पहला ये है दैट इज़ क्लास स्ट्रगल। अब इससे क्लास स्ट्रगल कैसे हुई? क्लास स्ट्रगल इस तरह से हुई क्योंकि जो क्लास सिस्टम उससे पहले, ग्रीन रेवोल्यूशन से पहले इन इलाकों में, ग्रीन रेवोल्यूशन के इलाकों में था, वो फिर तब्दील हो गया। इसमें जब जो है शुरू में जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज़ हुई, जो लोग जो है जिन लोगों के पास ज़मीन थी, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक कंडीशन उनकी बेहतर नहीं थी, तो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन बेहतर हो गई। अब उस इकोनॉमिक कंडीशन से बेहतर होने से ये हुआ कि जो बिज़नेस क्लास था, दूसरे जो लोग काम करते थे, जो एग्रीकल्चर इन्वॉल्व नहीं थे, वो ज़्यादा जो पावरफुल थे, इकोनॉमिकली वेरी साउंड थे। अब जो पीजेंट क्लास थी तो वो बेहतर नहीं थी उस हिसाब से, क्योंकि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से जो है इनका जो सिस्टम था उनको भी जो है जो उस वक्त बेहतर इकोनॉमिक कंडीशन में नहीं थे, उनको भी मौका मिला। तो नेक्स्ट इज इंक्रीज इन द प्राइस ऑफ फूड ग्रेन्स। अब चूंकि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत बढ़ गई ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से, ये तो एक अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ साथ
ان کی جو ہے فوڈ گرینز کی قیمت جو ہے اس میں اضافہ ہوا. اس کی وجہ یہ ہے، پہلے جو نارملی ٹریڈیشنل طریقے سے ایگریکلچر کو کیا جاتا تھا، ایگرونامی میں ٹیکنالوجیکل استعمال، پیسٹیسائڈس، یہ سب چیزیں نہیں ہوتی تھیں. لیکن اس کے بعد میں جب گرین ریولوشن کے دوران آرٹیفیشیل فرٹیلائزرز، کھاد پردات، پیسٹیسائڈس، ہائی یلڈنگ ورائٹیز، ایگریکلچر ٹیکنالوجی، ٹریکٹرز، فارم مشینری، ان چیزوں کا استعمال ہوا، تو ظاہر سی بات ہے یہ سب جب کاسٹ آف دا پروڈکشن بڑھ گیا تو پرائس جو کموڈیٹی بھی بڑھ جائے گی. نیکسٹ از ایگریکلچر لیبر بیکیم پور. اب یہ چند ایک ریسرچرز نے یہ دکھایا ہے کہ جو لوگ لینڈ لیس تھے، جو دوسروں کے کھیت پہ کام کرتے تھے، تو ان چونکہ وہ مینولی ہوتا تھا، سب سے پہلے سب کچھ لیبر کلاس مینولی کرتے تھے، تو ان کا روزگار چلتا تھا. لیکن جب اس میں فارم مشینری، فارم ٹیکنالوجی، ایگریکلچر ٹیکنالوجی کا استعمال زیادہ ہوا تو ظاہر سی بات ہے جو لیبر ہے اس کے امپلائمنٹ کے اوپر اثر پڑ گیا. پولیٹیکل امپیکٹ. اب جو بڑے بڑے ذمہ دار ہیں، جو بہت بڑے ذمہ دار بن گئے، جن کی پروڈکشن جو بہت زیادہ ہوئی اور وہ ان کی اکنامک کنڈیشن بھی بہت زیادہ ہو گئی، بہتر ہو گئی، ظاہر سی بات ہے ان کا جو گروہ بن گیا وہ پالیٹکس کے اوپر بھی ان کا امپیکٹ پڑ گیا. اب جو لینڈ ریلیٹڈ جو قوانین تھے ان کو عملانے میں چونکہ یہ بڑی پاور بن گئی ایگریکلچر سیکٹر، جو انوالو لوگ جو بڑے بڑے زمیندار تھے، تو اس اعتبار سے اس کا پولیٹیکل کانسیکوینسز بھی بعد میں ظاہر ہوا. اب نیکسٹ از ایڈوانس ٹیکنالوجی بیکیم آؤٹ آف ریچ آف اسمال فارمرس. اب ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے کسان تھے، چھوٹے چھوٹے فارمرس جن کی لینڈ ہولڈنگ بہت زیادہ نہیں تھی، ان کے لیے جو ہے ایگریکلچر ایڈوانس ٹیکنالوجی جو ہے اس کو افورڈ کرنا مشکل ہو گیا، کیونکہ اتنی ٹیکنالوجی اس کو بھی چاہیے چھوٹے کھاد میں فارمنگ کرنے کے لیے جتنی ٹیکنالوجی بڑے فارمر کو چاہیے بڑی فارم میں ٹیکنالوجی ایگریکلچر پروڈکشن کرنے کے لیے. اب چونکہ چھوٹا فارمر کے لیے مشکل ہو گئی یہ ہے ایڈوانس ٹیکنالوجی کو افورڈ کرنا، کیونکہ وہ بھی مہنگی تھی. نیکسٹ از انکریز ان اکنامک انیکوالٹی. اب اس سے ان تمام چیزوں سے کیا ہوا، جو بڑے بڑے فارمرز تھے وہ بہت بڑے مضبوط بن گئے، بہت امیر بن گئے، ان کا پولیٹیکل امپیکٹ بن گیا. اب جو چھوٹے چھوٹے فارمرز تھے بیچارے، ان کو ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا تھا کیونکہ ان کی لینڈ ہولڈنگ کم تھی، یا ایگریکلچر لیبر جو تھا جو ان پہ مزدوری کرتے تھے، میکنائزیشن کی وجہ سے ان کا انسکلڈ لیبر کام نہ آیا. اس وجہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اکنامک انیکوالٹی بھی بہت بڑھ گئی. تو اس طریقے سے آج ہم نے دیکھا گرین ریولوشن کیا ہوتا ہے، جو مختلف ممالک میں آیا تو اس میں کون کون سی وجوہات تھے اس کے پیچھے. ہندوستان میں جب آیا تو اس کے پیچھے کون لوگ تھے اور کہاں پہ استعمال کیا، کہاں پہ جو ہے پنپا. اس کے علاوہ پھر ہم نے دیکھا جو خاص طور پر سوشل کانسیکوینس آف گرین ریولوشن. نیکسٹ کلاس کے جو ہے جب ہم کنڈکٹ کریں گے تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم.